लगता है, न मुझे खंजरे गूंखार से डर लगता है, न तेरे फहम से इदराक से डर लगता है, न मुझे खंजरे गूंखार से डर लगता है। मैं हूँ आजाद फिजाओं का ताहिर खुश जमाल, मुझे महदूद सी परवाज से डर लगता है। अल्बाब नज़र, अहले अदब और अहले कदम, ख़वातीन हज़रात को आइमा दुरानी के जन्म शहर से सलाम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो इंतज़ामिया समेत तमाम अहले नज़र आपका शुक्रिया अदा करूँगी जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं इस ऐवान में आकर खिताबत कर सकूँ। उर्दू अदब एक वसीअ नज़र दुनिया है, इसमें हर दौर में हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बहुत कुछ किया है। बहुत सारे नाम हुए हैं अदब में, उर्दू में, जिन्हें फरामोश हरगिज़ नहीं किया जा सकता। इन्हीं फहरिस्त में, इन्हीं नामों में से एक छोटा सा नाम होना मेरे लिए बहुत ही फख्र की बात है, लेकिन आप सबके लिए भी होगी जो अहले कलम, अहले हुनर यहाँ मौजूद है। कहते हैं कि कामयाब मर्द के पीछे एक औरत होती है, बचा कहते हैं, और एक औरत, फिर एक कामयाब औरत, उसके पीछे बहुत सारे हाथ होते हैं। माँ का हाथ, बाप का हाथ, भाई बहन का हाथ, दोस्त अहबाब का हाथ, धक्का देने वालों का हाथ, गिराने वालों का हाथ, नफरतें करने वालों का हाथ। ऐसे बहुत सारे हाथों से चल के, पल के, बढ़ के जब वो कुछ बनती है ना, तो फिर बहुत सारी नजरें उसको देखने वाली होती हैं, बहुत सारे हौसला करने वाले होते हैं, बहुत सारे गिराने वाले होते हैं। मैं एक बेटी हूँ, एक बहन हूँ, एक दोस्त हूँ, एक मुरब्बी हूँ, एक उस्ताद हूँ, एक रूहानी माँ भी हूँ। हो सकता है कि बहुत सालों की दुश्मन भी हूँ जो मुझे समझते हो, लेकिन इन सारी किरदारों के बावजूद मैं एक खातून हूँ, एक ऐसी खातून जिसको बनाने में हौसला बातों का बिल्कुल किरदार नहीं था, हौसला शिकन रवैयों का किरदार था, जिसके पीछे थपकने वाले हाथ मौजूद नहीं थे बल्कि गिराने वाले हाथ मौजूद थे, जिसके लिए मुस्कुराहटें नहीं थी, जिसके लिए दिल हराश रवैये थे। और इन सारे हाथों से, इन सारे रवैयों से गुजर के जब मैं आज इस मुकाम पे पहुंची, तो जो सबसे पहला काम मैंने किया वो हाथ थामने का काम था, हिम्मत देने का काम था, हौसला देने का काम था। बहुत सारे ऐसे लोगों को जो कुछ करना चाहते थे, बहुत सारे ऐसे ज़हनों को जो उभरना चाहते थे। हम आज से 10-12 साल पहले जब 10-12 साल के थे, तो हमें ऐसे मौके फराहम नहीं थे जो आजकल की नस्ल को हैं। हम उस दौर के लोग हैं जो कागज कलम से थे। आजकल आपको बहुत सारे मौके फराहम होंगे, इंटरनेट होगा, फोन होगा, मोबाइल होगा, लैपटॉप होगा, अच्छे वालिदैन, हौसलामंद सेहत और अच्छी परवरिश होगी। हमारे इलाके के लोग, हम उन लोगों में से हैं, एक तो हम थे पठान, तो ऐसी सोच हमने देखी कि ख़वातीन का जहाँ पढ़ना लिखना ममनू है, जहाँ लड़कियों को आगे बढ़ने के उतने मौके मुयस्सर नहीं होते जितने आजकल के दौर में होते हैं, तो ऐसे सारे वाक़यात, ऐसे सारे हालात में से निकल कर, उभर कर मैंने ये सोचा कि एक चिराग जलाया जाए। वही चिराग जो आज से 2-3 साल कबल रोशन किया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रोशन है। मुझसे बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि इतनी सी उम्र में इतना कुछ क्यों डाल दिया। ठीक है, इतनी सी भी उम्र नहीं है, 26 वर्ष उम्र है, इसमें 10 किताबों का मुसन्निफा होना कोई ऐसी भी बड़ी बात नहीं है। तो बात ये उम्र पे मौकूफ नहीं है साहिब, बात ये उम्र पे मौकूफ नहीं है साहिब, जोश एक वलवला अंगेज होना चाहिए, हिम्मतें मिस्ले तला तुम हो हर बार, मगर होश एक फलसफा अंगेज होना चाहिए। जब आप कुछ करने की ठान देते हैं ना, तो फिर रास्ते में कोई भी ऐसी रुकावट नहीं होती जो आपका रास्ता रोक सके। हाँ, इन सारी चीजों के बावजूद एक चीज ऐसी होती है जिसका आपको ख्याल रखना चाहिए, और वो चीज है
زمین والوں سے نہیں آسمان والوں سے رابطہ رکھنا. ہم ہیں نا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ یاد رکھتے ہیں. بِیَدِکَ الْخَیْرُ کوئی چاہتا ہے. وہ خیر کا ہاتھ نماز ہے, وہ خیر کا ہاتھ قرآن ہے, وہ خیر کا ہاتھ رب کریم ہے. وہ میرا ایک شعر ہے, رابطہ طور سے تھا عرش خدا تک میرا. انسان کی بات کری, کلیم اللہ حضرت موسیٰ, یہ تو انسان روح البشر. رابطہ طور سے تھا عرش خدا تک میرا, ہم اگر زیب مصطفیٰ میرے آنسو ٹوٹے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت محمد کے لیے روح البشر تھے, انسان تھے. اللہ خود کہتا ہے کہ تم میں سے اٹھائے گئے تھے, پھر امت کے لیے آنسو تو بہائے نا. رابطہ طور سے تھا عرش خدا تک میرا, ہم اگر زیب مصطفیٰ میرے آنسو ٹوٹے. بہت سارے یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اپنے منہ میاں مٹھو بن رہے ہیں, اپنی تعریف خود کر رہی ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. میرے نزدیک وہ انسان جس کے پاس مثال دینے کے لیے خود اپنی ذات موجود نہیں ہے, اس کی ساری وضاحتیں, ساری دلیلیں بے معنی ہیں. مفروضوں پر چلتا ہے, وہ دوسروں کی باتیں, دوسروں کی مثالیں دیتا ہے, لیکن اپنے اندر کی روشنی کو دبا کے رکھتا ہے. خود کے لیے خود اٹھیے, خود کچھ کریے, کیونکہ آپ کے لیے کسی نے کچھ نہیں کرنا. ہاں لوگ وسیلہ ضرور ہوں گے, انگلی پکڑ کے چلائیں گے بھی, لیکن پہلا قدم تم نے خود اٹھانا ہے. اٹھ کہ اب نعرہ تکبیر تو لگائے گا, قدم اٹھائے گا, بدلے گا اپنی تقدیریں. اسے پہلے کہ اب انصاف مانگے زنجیریں, اسے پہلے کہ ایوانوں میں آگ لگ جائے, اسے پہلے کہ تیرے گھر پہ عدالت آئے. اٹھ کہ اب نعرہ تکبیر تو لگائے گا. اٹھا آواز کہ اب تیرا لہو بولے گا, اٹھا آواز کہ اب ظلم نہیں ہوئے گا. اٹھا آواز کہ اب تیری خاطر بدل میں کوئی فرشتہ تو نہیں آئے گا. اٹھا آواز کہ اب توڑنے کو بت خانے, نہ سومنات میں کوئی غزنوی ہی آئے گا. نہیں اب دور رہا عدل فاروقی جیسا, نہ ابھی بکر ضمیروں کو اب جگائے گا. نہ وہ تلوار اٹھے گی کربلا والی, نہیں اب قلعہ حیبر کو اب گرائے گا. نہیں اب دور رہا اذان بلال حبشی, نہیں اب شام غریبہ میں علی آئے گا, نہیں اب شام غریبہ میں علی آئے گا. آخر میں جو طالبات اور طلباء یہاں موجود ہیں, آپ سے میری ایک ہی گزارش ہے کہ وطن عزیز کے شب و روز سے آپ سب واقف ہیں. اپنا قیمتی وقت سیاست سے دور رکھیے خود کو. آپ کا وقت پڑھائی کے لیے ہے. سیاسی گفتگو, سیاسی معاملات سے اپنے آپ کو دور رکھیے. اس کے لیے بہت سارے لوگ ہمارے ملک میں موجود ہیں, تو ہمیں مزید غیر پختہ ذہنوں کی ضرورت نہیں ہے. اپنا قیمتی وقت پڑھائی میں لگائیے تاکہ کل کو آپ پاکستان کے لیے ایک ایسا حوالہ ثابت ہو سکے جس میں ملک کے جن کو فخر محسوس ہو. صحیح بات ہے نا؟ تو وہی سر سید والی, وہی قائد اعظم والی بات کہوں گی کہ اپنا وقت پڑھائی میں لگائیے, کیونکہ اس وطن عظیم کو آپ کی ضرورت ہے, آپ اس کا مستقبل ہیں. تو اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, خوش رہیے, آباد رہیے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.